हाय दोस्तों, तो हम देखने जा रहे हैं तुलुए इस्लाम द राइज ऑफ इस्लाम बाय अल्लामा इकबाल। और इनकी शायरी, इनकी पोइट्रीज इतने मज़ेदार हैं कि मैं आपको बता नहीं सकती। अगर आप एक बार सुन ले तो आप उनके डेफिनेटली, मैं चैलेंज करती हूँ कि आप फ़ैन हो जाएंगे और आप रुक नहीं पाएंगे इनकी शायरी सुनने के लिए। तो आइए सुनते हैं तुलुए इस्लाम का ये वर्जन, ये ट्रिब्यूट बाय अल्लामा इकबाल और उनकी बातें, और उसके बाद हम इसके बारे में बात करेंगे। समझ सकते नहीं इस राज को सीना व फाराबी, मुसलमान को मुसलमान कर दिया तूफान मगरिब ने। तला तुम्हारे दरिया ही से है गौहर की सहराबी, अता मोमिन को फिर दरगाह हक से होने वाला है। शिकोह तुर्कमानी ज़हन हिंदी नुत्क़ आराबी, नजर आती है जिसको मर्द गाजी की जिगर ताबी। ज़मीर लाला में रोशन चराग़ आरज़ू कर दे, चमन के ज़र्रे ज़र्रे को शहीद जुस्तजू कर दे। सरिश्ते चश्म मुस्लिम में है नैसा का असर पैदा, खलीलुल्लाह के दरिया में होंगे फिर गौहर पैदा। किताब मिल्लत बैज़ा की फिर शीराज़ा बंदी है, ये शाख़े हाशमी करने को है फिर बरगोबर पैदा। अगर उस्मानियों पर कोहे गम टूटा तो क्या गम है कि खूने 100,000 अंजुम से होती है सहर पैदा। जहां बानी से है दुश्वार तर कारे जहां बीनी, जिगर खूं हो तो चश्मे दिल में होती है नजर पैदा। बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा, कबूतर के तने नाजुक में शाही का जिगर पैदा। तेरे सीने में है पोशीदा राज़े जिंदगी, कह दे मुसलमान से हदीसे सोजो साजे जिंदगी, कह दे। अज़ल तेरा अबद तेरा, खुदा का आखिरी पैगाम है तू, जाविदां तू है। हिना बंदे उरू से लाला है खूने जिगर तेरा, तेरी निस्बत बराहीमी है महमारे जहां तू है। तेरी फितरत अमी है मुमकिनाते जिंदगानी की, जहां के जौहरे मुज़मर का गोया इम्तिहां तू है। जहाने आबो गिल से आलम जावीद की खातिर, नबुव्वत साथ जिसको ले गई वो अरमुगां तू है। ये नुक्ता सरगुज़श्ते मिल्लत बैज़ा से है पैदा, कि अक़वाम ज़मीन एशिया का पासबां तू है। सबक फिर पढ़ सदाकत का, अदालत का, शजाअत का, लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। यही मकसूद फितरत है, यही रमज़ मुसलमानी। गुलामी में न काम आती हैं शमशीरें न तदबीरें, जो हो ज़ौक़ यक़ीन पैदा तो कट जाती हैं जंजीरें। कोई अंदाज़ा कर सकता है उसके ज़ोरे बाजू का, निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें। विलायत, पादशाही, इल्म अशिया की जहांगीरी, ये सब क्या है? फ़कत एक नुक्ता-ए ईमा की तफसीर है। पर निकले सितारे शाम के खूने शफ़क़ में डूब कर निकले, हुए मदफून दरिया ज़ेरे दरिया तैरने वाले। तमाचे मौज के खाते थे जो बनकर गौहर निकले। गुबारे रह गुज़र हैं कीमिया पर नाज था जिनको, जबीने खाक पर रखते थे जो इक्सीर गर निकले। हमारा नर्म रो कासिद पयाम ज़िंदगी लाया, खबर देती थी जिनको बिजलियाँ वो बेखबर निकले। हकीकत एक है हर शय की, खाकी हो कि नूरी हो, लहू खुर्शीद का टपके अगर जर्रे का दिल छीने। यकीन मुहकम अमल पैहम मोहब्बत फातह आलम, जहाद जिंदगानी में है ये मर्दों की शमशीरें। उखुव्वत की जहांगीरी, मोहब्बत की फरावानी, बुताने रंग खूं को तोड़कर मिल्लत में गुम हो जा। न तूरानी रहे बाकी, न ईरानी न अफगानी। मैं आने शाखसारा सोहबत मुर्ग़ चमन कब तक,
تیرے بازو میں ہے پرواز شاہین کوہستانی، گما آباد ہستی میں یقین مرد مسلمہ کا، بیاباں کی شب تاریخ میں قندیل رہبانی، مٹایا قیصر و کسریٰ کے استبداد کو جس نے، وہ کیا تھا زور حیدر، فخر بوذر، صدق سلمانی، ہوئے احرار ملت جادہ پیما کس تجمل سے، تماشائی شگاف در سے ہیں صدیوں کے زندانی، زمیں سے نوریان آسماں پرواز کہتے تھے، یہ خاکی زندہ تر پائندہ تر تابندہ تر نکلے، جہاں میں اہل ایما صورت خورشید جیتے ہیں، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، یقین افراد کا سرمایہ تعمیر ملت ہے، یہی قوت ہے جو صورت گرے تقدیر ملت ہے، خودی کا رازداں ہو جا، خدا کا ترجمہ ہو جا، ہوس نے کر دیا ہے ٹکڑے ٹکڑے نوع انسان کو، اخوت کا بیاں ہو جا، محبت کی زباں ہو جا، یہ ہندی وہ خراسانی، یہ افغانی وہ تورانی، تو اے شرمندہ ساحل اچھل کر بے کراں ہو جا، غبار آلودہ رنگ و نسب ہیں بالوں پر تیرے، تو اے مرغ حرم اڑنے سے پہلے پر فشاں ہو جا، خودی میں ڈوب جا غافل، یہ سر زندگانی ہے، نکل کر حلقہ شام و سحر سے جاویداں ہو جا، مساف زندگی میں سیرت فولاد پیدا کر، شبستان محبت میں حریر و پرنیاں ہو جا، نظر کو خیرہ کرتی ہے چمک تہذیب حاضر کی، یہ سنائی مگر جھوٹے نگوں کی ریزہ کاری ہے، وہ حکمت ناز تھا جس پر خردمندان مغرب کو ہوس کے پنجہ خونی میں تیغ کارزاری ہے، تدبر کی فسوکاری سے محکم ہو نہیں سکتا جہاں میں جس تمدن کی بنا سرمایہ داری ہے، خروش آموز بلبل ہو گرا غنچے کی وا کر دے کہ تو اس گلستاں کے واسطے باد بہاری ہے، بیاو پیدا خریدار است جان ناتوانے را، پس از مدت گذار افتاد بر ما کاروانی را، عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ واہ، جیسے میں نے بولا، میں تو اس پورے واقعے میں کھوئی گئی تھی، یہی بولوں گی آپ کو، سمجھ ہی نہیں آیا کہ میں کون سی دنیا میں چلی گئی تھی، اور بس میں دیکھتی گئی اور اقبال جی کی آواز جو میرے کانوں میں ایسی گونجتی رہی، اور یہ سب ایسا لگ رہا تھا جیسے سامنے سے سین چل رہا، اور اتنا سولفل تھا ان کا شاعری، اتنا اچھا لگ رہا تھا سننے میں کہ آپ کو وہ ریلیکس کر دے گا۔ اور ایکچولی جو انہوں نے طلوع اسلام بولا، رائز آف اسلام، جو انہوں نے پورا جو بولا اتنے پیار سے، جو انہوں نے شاعری اور ایک ایک الفاظ ایک ایک لفظ میں اتنی گہرائی لگی، وہ فیلنگز، وہ جیسچرز، اور بیسٹ پارٹ کسی بھی آرٹسٹ کی ہوتی ہے کہ آپ کتنا اٹیچڈ محسوس کرتے ہیں، وہ اٹیچمنٹ میں نے محسوس کی ہے۔ آپ کا کیا کہنا ہے اس پہ؟ کیا آپ کے اقبال صاحب بھی فیوریٹ ہیں یا نہیں؟ مجھے کمنٹس کر کے ضرور بتائیے، اور فیوریٹ شاعری آپ کو ان کی کون سی لگی وہ بھی کمنٹس کر کے بتائیے۔ میں ملتی ہوں آپ سے اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے جے ہند، نمستے، ست شری اکال، بائے بائے۔